बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाई टेक पाकिस्तान की तरफ से मैं एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज मैं एक नई वीडियो बनाने जा रहा हूँ जो कि हमारे दीन और हमारे जो खुलफाए राशिदीन हैं उनके बारे में है। क्योंकि आजकल का जो दौर हुकूमत है इसका और उन दौर हुकूमत के बारे में मैं आपको बताऊँगा कि वो खुलफाए राशिदीन भी इंसान थे जिन्होंने हम पे हुकूमत की, और ऐसी हुकूमत की कि उनकी मिसाल पूरी दुनिया में नहीं मिलती। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान पे दबाना ना भूलें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस आपको टाइम पे मिलती रहे। तो नाज़रीन, शुरू करते हैं आज की वीडियो। इस तरफ जाते ही नहीं है कि इस्लाम में जो है वो 4 खुलफाए राशिदीन पे तो किसी को कोई कंट्रोवर्सी नहीं है, सारे उनको खुलफाए राशिदीन में से मानते हैं। लेकिन एक शख्स था जो बाद में आया जिसने खिलाफत संभाली, और वो शख्स था उमर बिन अब्दुल अज़ीज़, और दुनिया उसको उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के नाम से जानती है और उसको 5वां खलीफा राशिद कहा जाता है। उसको 5वां खलीफा राशिद क्यों कहा जाता है ये आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। जब हज़रत अमीर मुआविया का दौर हुकूमत ख़त्म हुआ तो उनका बेटा यज़ीद तख्त नशीन हुआ। फिर यज़ीद मर गया, उसके बाद उसका बेटा मुआविया बिन यज़ीद आया, उसने कुछ दिन हुकूमत की, फिर वो तख्त से उठ के चला गया। फिर उसके बाद बनु उमैया के पास हुकूमत आ गई। बनु उमैया का बादशाह गुज़रा मरवान, उसने 9 माह हुकूमत की, मर गया, चला गया। उसके बाद उसका बेटा आ गया जो बादशाह बना, उसका नाम था अब्दुल मलिक बिन मरवान, उसने 21 साल हुकूमत की। उसके बाद फिर उसका बेटा आ गया वलीद ने तकरीबन भी 2.5 साल हुकूमत की। उसके बाद उसका बेटा सलमान आ गया। तो सलमान के आगे से 2 बेटे थे जिनमें खिलाफत की लड़ाई चल रही थी। एक का ख्याल यह था कि मेरे बाद मेरे बेटे को आना चाहिए, दूसरे का ख्याल था कि मेरे बाद मेरे बेटे को यह खिलाफत मिलनी चाहिए। तो उस वक्त एक इनका मुलाजिम था, उसने वलीद को यह मशवरा दिया कि आप एक संदूक के अंदर वसीयत लिख दें कि हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ को खिलाफत दे दी जाए, और इन सब से बैत ले लें, और इनको कहें कि जो बैत नहीं करेगा मैं उसकी गर्दन उड़ा दूँगा। तो सबसे बैत ले ली गई, और इनके दिलों में चोर था बनु उमैया का जो दूसरी लड़ी थी, उसमें यह चोर था दिल में कि ये खिलाफत हमारी नहीं है, ये किसी और शख्स का नाम है। उन्होंने कहा हम बैत नहीं देते, आप इस तरह करें कि पहले हमें बताएं कि इसमें हमारा नाम है कि नहीं। तो उस वक्त उनको यकीन दिलाया गया था कि आपका नाम इसमें मौजूद है। तो इस सूरत हाल पे आके उन्होंने बैत ली थी। तो जब मैदान लगा तो दरबार में ये ऐलान हुआ कि आज वसीयत खोली जाएगी, सारे बैत लें कि जो वसीयत इसमें से निकलेगी सारे उस पर अमल करेंगे। तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ को शक पड़ गया। उन्होंने अपना मुलाजिम था एक रिजा, उसका नाम था, तो रिजा से कहा कि मुझे शक पड़ता है कि इसमें मेरा नाम होगा। तो रिजा ने कहा कि मैंने ज़िंदगी में पहली दफ़ा झूठ बोला, वो उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के साथ बोला कि हज़ूर इसमें आपका नाम नहीं है। तो जब वसीयत खोली गई तो उसमें नाम निकला हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ का कि आपको खलीफा बना दिया गया। तो उस वक्त आपकी उम्र तकरीबन 35 बरस थी जब आपको खलीफा बनाया गया। तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ को जब यह पता चला कि मुझे खलीफा बनाया गया, वो बेहोश होकर गिर गए। 2 मुलाजिम उनको पकड़ के लेके मिंबर तक लेके आए, और उन्होंने जब पहला खुतबा दिया तो उसमें उन्होंने ये आयत ऐड कराई थी कि इन्नल्लाह यामुरु बिल अदल वल एहसान, कि ये आयत उस वक्त खुतबे में ऐड हुई थी कि जब हज़रत अली और आल औलाद पे, इमाम हसन इमाम हुसैन पे और आले नबी पे जो अहले बैत कहलाते हैं, सैयदज़ादे हैं, उन पे सब शतम मिंबरों पे किया जा रहा था उस टाइम। तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने आते ही पहले खुतबे में ये आयत ऐड कराई थी इन्नल्लाह यामुरु बिल अदल वल एहसान, और जो आले नबी पे जुल्म सितम हो रहा था, जो शब व सितम मेंबरों पे हो रहा था, वो आके ख़त्म कराया था। और 2 साल और 2 माह इनकी हुकूमत थी। तो 2 साल और 2 माह की हुकूमत में इन्होंने बनु उमैया ने जितनी जायदादें लोगों की गस्ब की थी, गरीबों की जायदादें, वो उनको वापस लुटाई। बाग़े फ़िदक जो था वो आले नबी को वापस कराया। और उस इनके दौरे हुकूमत में 3 बरे-ए-आज़मों में इनकी दौरे हुकूमत थी। इतनी बड़ी दौरे हुकूमत थी, और इनके 2 साल और 2 माह के अरसे के दौरान दौरे हुकूमत में कोई मांगने वाला फ़कीर नहीं था। इनके 2 साल और 2 माह की हुकूमत में कोई शख्स कुंवारा नहीं था, सबकी शादियां करा दी थी इन्होंने। इन्होंने हुक्म दे दिया था कि माल खाने में जितना माल है वो गरीबों को दे दो। तो उस वक्त जो ख़जानची था, जो खाजिन था, उसने कहा था जनाब कोई मांगने वाला नहीं बचा। इन्होंने कहा था फिर जितने
غریب غرباء ہیں، جتنے یتیم مسکین ہیں ان کو دے دو. انہوں نے کہا تھا کوئی یتیم مسکین اس حالت میں نہیں بچا کہ اس کو مال و دولت دی جائے. انہوں نے کہا تھا پھر جو زکوٰۃ لینے والے ہیں ان کو دے دو. تو اس نے کہا تھا کہ کوئی زکوٰۃ لینے والا بھی نہیں بچا. تو ان کا جو 2 سال 2 ماہ کا دور حکومت تھا اس میں انہوں نے ساری جائیدادیں واپس کرائیں، سب کچھ واپس کرایا، اور پھر آخرکار ان کو زہر دے کے شہید کر دیا گیا. تو تمام جو مکاتب فکر ہیں، اہل تشیع ہیں، اہل حدیث ہیں، اہل سنت والجماعت ہیں، وہ سارے اس بات پہ متفق ہیں کہ یہ 5ویں خلیفہ راشد کے نام سے جانے جاتے ہیں، کیونکہ انہوں نے پہلے دن ہی آتے سائی جو کیا تھا وہ یہ کیا تھا کہ اہل بیت کے خلاف جتنی باتیں ہوتی تھیں، ممبروں پہ اہل بیت کو گالیاں دی جاتی تھیں، برا بھلا کہا جاتا تھا، وہ انہوں نے آتے ساتھ ہی ختم کرا دیا تھا. اور یہ بات ان کو دوسرے بنو امیہ کے خاندان کو پسند نہیں تھی، تو انہوں نے ان کو زہر دے کے قتل کرا دیا تھا. تو ان کو حکومت کرنے دی گئی ٹوٹل 2 سال 2 ماہ، جتنی تقریباً حضرت ابوبکر صدیق کا دور حکومت تھا. لیکن انہوں نے ایک بات کی تھی اپنے دور حکومت میں. انہوں نے کہا تھا کہ میں نے 4 بادشاہ بنو امیہ کے مٹی کے سپرد کیے. میں نے مروان کو مٹی کے سپرد کیا. میں نے جب اس کو قبر میں اتارا، آخری ٹائم پہ میں قبر میں موجود تھا، میں نے اس کو قبر میں اتارا، اس کے کفن کی گرہ کھولی، اس کا چہرہ قبلے سے ہٹ چکا تھا، چہرہ سیاہ کالا ہو چکا تھا. میں نے اس کے بیٹے عبد الملک بن مروان کو قبر میں اتارا. میں آخر میں سب سے باہر نکلا. میں نے جب اس کے کفن کی گرہ کھولی، اس کا چہرہ دیکھا، قبلہ رو نہیں تھا، قبلے سے ہٹ چکا تھا، اس کا رنگ سیاہ کالا پڑ چکا تھا. میں نے سلیمان کو قبر میں اتارا، اس کا چہرہ بھی قبلے کی طرف نہیں تھا. میں جب ولید کو قبر میں اتار رہا تھا تو وہ ہل رہا تھا، اس پہ عذاب پہلے ہی شروع ہو گیا تھا. تو اے لوگوں، جب میں اس دنیا سے جاؤں گا مجھے دیکھنا. انہوں نے یہ بات کی تھی، اور اس کے بعد یہ بات میرے ذہن میں آتی ہے کہ انہوں نے اپنے رب کو راضی کیا تھا. انہوں نے 2 سال 2 ماہ دور حکومت اپنا گزارا. اس کے بعد وہ دنیا سے چلے گئے، اور آج دن تک دنیا ان کو 5ویں خلیفہ راشد کے نام سے جانتی ہے. تو جب آپ نے پہلا خطبہ دیا خلافت سنبھالنے کے بعد، اس کے بعد آپ گھر آئے، آپ نے آتے ہی پہلا سوال اپنی بیوی سے کیا کہ فاطمہ، میں بادشاہ بن گیا ہوں، خلافت مجھے دے دی گئی ہے، اب شاید میں تمہارا حق ادا نہ کر سکوں. اگر چاہو تو طلاق لے لو، اگر میرے ساتھ رہنا ہے تو اپنے سارے حق مجھے معاف کرو. یہ نہ ہو کہ قیامت والے دن میں اس بات پہ پکڑا جاؤں کہ میں تمہارے حق ادا نہیں کر سکا. تو فاطمہ نے کہا کہ مشکل وقت تھا جب میں تیرے ساتھ تھی، اب بادشاہ بن گیا، اب بھی میں نے تیرے ساتھ رہنا ہے، میں نے کدھر جانا ہے، میں نے اپنے سارے حق تمہیں معاف کیے. اس کے بعد 2 سال اور 2 ماہ حضرت عمر بن عبدالعزیز فاطمہ کے ساتھ بستر پر نہیں سوئے. 2 سال اور 2 ماہ کی حکومت کی. اس کے بعد آپ کو زہر دے کے شہید کر دیا گیا. ان 2 سال اور 2 ماہ کی حکومت کو آپ دیکھیں، اور ہمارے اپنے حکمرانوں کی حکومت کو دیکھیں، ہمارے حکمرانوں کی بیویوں کو دیکھیں، ان کا رہن سہن دیکھیں، ان کی بول چال دیکھیں. ان کے نخرے ہی نہیں آپس میں میل کھاتے. جب یہ کسی وزیر اعظم کی بیوی بن جاتی ہے یا کسی صدر کی بیوی بن جاتی ہے، ان کے پاؤں ہی نہیں زمین پہ آتے. اور وہ فاطمہ بنت اسد کو دیکھیں کہ وہ 6 نسلوں سے شہزادی تھی. اس نے کیسے اپنے حق معاف کیا، اپنا سب کچھ معاف کیا، اور حضرت عمر بن عبدالعزیز کے ساتھ ہی رہی، اور آخری دم تک حضرت عمر بن عبدالعزیز کے ساتھ رہی. تو ناظرین، امید ہے آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. یہ ایک معلوماتی ویڈیو تھی جو اسلام پر مبنی تھی، اور 5ویں خلیفہ راشد کے بارے میں نے کی تھی. تو امید ہے آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ریکویسٹ ہے کہ میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان پہ دبانا نہ بھولیے، تاکہ میری آنے والی نئی ویڈیوز آپ کو گاہے بگاہے ملتی رہیں اور آپ کے علم میں اضافہ ہوتا رہے. کیونکہ میں نے جو ویڈیو بنانی ہے، میری خواہش یہی ہے کہ میرے اندر جو علم ہے، جو میں نے کتابوں میں پڑھا ہے، جو میں نے ریسرچ کیا، وہ دوسرے لوگوں کو ملتا رہے. دیکھیں، علم دینے سے بڑھتا ہے، کم نہیں ہوتا. بعض لوگوں کے پاس علم ہوتا ہے، وہ آگے ٹرانسفر نہیں کرتے. تو میں اپنی ویڈیو کو اختتام اس حدیث کے ساتھ کرتا ہوں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اللہ اس شخص کا چہرہ روشن کرے جو میری حدیث کو سنے اور آگے پہنچائے. تو اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیے گا. ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ. فی امان اللہ.